नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हमारे यहाँ एक चीज़ बहुत ज़ेर बहस रहती है इस्लाम के हवाले से, और वो ये है कि चूँकि ये प्रोग्राम हम कर रहे हैं उन गलत फ़हमियों के बारे में जो कि ख़वातीन से मुतल्लिक़ पाई जाती हैं कि इस्लाम ने उनको इस चीज़ का पाबंद किया, इस्लाम इनको इस चीज़ से मना करता है। तो बाज़ चीज़ों के बारे में ज़ाहिर बात है कि ज़हन में सवाल पैदा होते हैं कि असल हदूद क्या हैं और इस्लाम हमसे क्या चाहता है। आज का जो हमारा मौजू है वो ये है कि क्या कोई ख़ातून अपने घर से शौहर की इजाज़त के बगैर जा सकती है या नहीं जा सकती। बिलअमूम ये कहा जाता है कि ख़ातून किसी जगह भी कहीं भी अपने शौहर की इजाज़त के बगैर नहीं जा सकती। इस ज़मन में एक हदीस को पेश किया जाता है जिसको मैं आपके सामने पढ़ के पेश करती हूँ और फिर हम देखते हैं कि इस्लाम इस हवाले से क्या कहता है। अन इब्न उमर अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन इमरातन अततहु फ़क़ालत मा हक़्क़ु ज़ौजे अला इमरातिही फ़क़ाला ला तख़रुज मिन बैतिही इल्ला बिइज़्निही। हज़रत इब्न उमर से रवायत है कि एक मर्तबा एक खातून नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शौहर के बीवी पर हक के बारे में पूछा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसे चाहिए कि वो इसके घर से उसकी इजाज़त के बगैर ना निकले। ये बिल्कुल कुरान मजीद के हुक्म के मुताबिक ये रवायत उसी मज़मून की हामिल है। नाज़रीन, मियाँ और बीवी का रिश्ता एक मुआहिदे में बंधा होता है जिसको कुरान मजीद ने मिसाकन गलीज़ा कहा कि मियाँ और बीवी एक मजबूत मुआहिदे में बंधे होते हैं। शौहर घर का सरबराह होता है, उसकी हैसियत कव्वाम की होती है और कव्वाम की हैसियत से इस्लाम ने शौहर को बीवी पर एक दर्जा फजीलत दी है। बीवी एक दर्जा उसके मातहत होती है। लिहाजा कुरान मजीद ने अच्छी बीवियों की जो तारीफ़ की है वो ये की है कि फ़स्सालिहातो कानितातुन हाफ़िज़ातुन लिलग़ैब बिमा हाफ़िज़ल्लाह, कि अच्छी नेक बीवियाँ जो होती हैं वो अपने शौहरों की फर्माबरदार होती हैं, वो उनके राज़ों की हिफाजत करने वाली होती हैं, इसलिए कि अल्लाह ताला ने भी इंसानों के राज़ों की हिफाजत की है। अब अगर शौहर बीवी को चूँकि वो कव्वाम है, घर की रियासत का सरबराह है, जिस तरह एक रियासत होती है उसका सरबराह होता है, वो जो कवानीन बनाता है अवाम को उसकी पैरवी करनी पड़ती है। इसी तरह घर की रियासत का सरबराह शौहर होता है और वो जो कवानीन या उसूल बनाता है बीवी को उसकी पैरवी करनी चाहिए। लेकिन अगर शौहर और बीवी जो एक रियासत के तहत बंधे होते हैं, एक मुआहिदे में बंधे होते हैं, उसमें जहाँ सरबराह के हाथ में कुछ इख्तियारात होते हैं वहाँ उसके कुछ फ़राइज़ भी होते हैं, उसको उन फ़राइज़ को भी पूरा करना पड़ता है। लिहाजा एक शौहर को सिर्फ यही नहीं कि वो अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करे, बल्कि कुरान मजीद जगह जगह उसको इस बात के लिए भी तलकीन करता है कि वो बीवी की सहूलत, आराम, आसाइश और उसके लिए आसानियाँ पैदा करने के मौके तलाश करे, बीवी को खामखा में तंग ना करे। अब सवाल पैदा होता है कि एक शौहर की क्या हैसियत है कि वो बीवी को बाहर जाने से मना करे। देखिए, औरत की इज्जत, जान, माल की हिफाजत मर्द के कंधों पे डाली गई है। कव्वाम का यही मतलब होता है, निगरान। अब अगर शौहर ये समझता है कि किसी जगह मेरी बीवी का जाना उसकी जान, माल, इज्जत, नामूस के लिए ख़तरे का बाइस बन सकता है, तो शौहर अपनी बीवी को मना कर सकता है कि तुम इस जगह ना जाओ, ये हमारे लिए बाइस रुसवाई हो सकता है, या कोई और वजह भी बन सकती है। लेकिन बिला वजह किसी जगह पे जाने से या खामखा की पाबंदियाँ लगाने से जिसमें कोई रीज़न ना पाई जाए, मर्द को इस चीज़ का मुकल्लफ नहीं कहा गया या किया गया कि वो बीवी पर नाजायज़ किस्म की पाबंदियाँ लगाए। दूसरी तरफ शौहर को, जैसे कि हमने कहा कि इस्लाम बार बार इस बात की तलकीन करता है कि औरत के नानो नफ़के के साथ साथ उसके लिए सहूलतें पैदा करे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस से हमें पता चलता है कि आपने फरमाया कि अगर कोई शौहर अपनी कमाई में से एक लुकमा उठा के भी अपनी बीवी के मुँह में डालता है तो वो भी सदका है। खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी उस्वा-ए हसना को जब हम देखते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर वो काम करते थे
جس سے ان کی بیویوں کی دلجوئی ہوتی تھی. وہ ان کے لیے آرام کا خیال رکھتے, ان کی آسانیوں کا خیال رکھتے, ان کی دلجوئی کرتے. شام کے وقت ان کے پاس بیٹھ کے تھوڑا تھوڑا وقت ان کے ساتھ گزار کے ان کے مسائل کو سنتے. تو جتنا آنر, جتنی عزت, جتنا احترام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے, اگر ہر شوہر اتنا احترام, اتنا مقام, اتنی عزت اپنی بیویوں کو دینے لگے تو یقیناً ان کی ازواجی زندگی بہت اچھی گزر سکتی ہے. لہٰذا اگر تو شوہر نے کسی ریزن کی بنیاد پر اپنی بیوی کو منع کیا ہے کسی جگہ جانے پہ, تو بیویوں کو اس کا احترام کرنا چاہیے اور خام خواہ میں اس چیز کو ایشو نہیں بنانا چاہیے. ہاں, اگر شوہر ناجائز طور پر اس کو کسی جگہ جانے سے منع کرتا ہے, اس کو اس کے بھائی سے ملنے سے منع کرتا ہے, اس کو اپنی بہن کے گھر جانے سے منع کرتا ہے, یا اس کو اس کے والدین کے پاس جانے سے منع کرتا ہے, تو اسلام مرد کو اس چیز کی بالکل بھی اجازت نہیں دیتا. اور مرد اگر اس طرح کی ناجائز پابندیوں کو اختیار کرے گا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے اختیارات کا غلط استعمال کر رہا ہے. اور جب وہ اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرے گا تو یقیناً اگر اسلامی ریاست ہے تو وہ عدالت اس کو بلا کے اس سے اس کی وجہ پوچھ سکتی ہے. اور اسی طرح اگر وہ اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے, ناجائز استعمال کرتا ہے, اس میں کوئی ریزن نہیں کہ وہ خواہ اپنی بیوی کے اوپر ناجائز پابندیاں لگا رہا ہے, تو یقیناً جس طرح وہ دنیا کی عدالت میں جواب دہ ہوگا کہ وہ اپنے معاہدے کا غلط استعمال کر رہا ہے, اسی طرح وہ آخرت میں اللہ تعالیٰ کے ہاں بھی جواب دہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر اپنی بیوی کی جو ذمہ داریاں ڈالی تھی اس نے اس کو اچھے طریقے سے کیوں نہیں پیش کیا. تو ناظرین, جس طریقے سے ہم عام مجلسوں کے اندر یہ چیز ڈسکس کرتے ہیں کہ خواتین کی یہ ذمہ داریاں ہیں, خواتین کو یہ کرنا چاہیے, شوہر کے یہ حقوق ہیں, لازمی طور پر ہمیں اس کو فالو کرنا چاہیے, ان پہ عمل کرنا چاہیے, بیویوں کو اس کو اختیار کرنا چاہیے, وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں سرخرو ہوں گی. جیسے کہ حضرت اسماء بنت ابی بکر کی روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئیں اور انہوں نے جا کے کہا کہ یا رسول اللہ, مرد جو ہیں وہ با جماعت نماز پڑھتے ہیں, وہ جہاد میں جاتے ہیں, وہ ہر نیکی کے کام میں ہم سے آگے بڑھ بڑھ کے کرتے ہیں کام, جبکہ ہم ان کے گھروں میں رہتی ہیں, ان کے بچے پیدا کرتی ہیں, ان کے بچوں کی پرورش کرتی ہیں, تو اجر میں کیا معاملہ ہوگا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے مردوں کے جو کام گنوائے ہیں, اگر تم اپنے ذمہ داریوں کو گھر میں بیٹھ کر اچھے طریقے سے انجام دیتی ہو, ان کی عزت کی حفاظت کرتی ہو, ان کے بچوں کی پرورش کرتی ہو, تو اجر تمہارا بھی مردوں کے برابر ہوگا. تو لہٰذا لازمی طور پہ ان خواتین کو اپنے ان اصولوں کی پیروی کرنی چاہیے. اور دوسری طرف شوہر کو بھی یہ چاہیے کہ وہ بیوی کے ذہنی سکون, نان و نفقہ کی پوری طرح سے خیال رکھے, اور اگر خاتون کسی معاملے میں الجھی ہوئی ہے تو اس کے ساتھ اس معاملے کو زیر بحث لے کر آئے اور اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرے. ناجائز طور پہ پابندیاں لگانا گھر میں مسائل پیدا کرنے کا باعث بنتا ہے, اور اسلام نے مرد کو اس طرح کے اختیارات نہیں دیے کہ وہ اپنے حدود سے تجاوز کر کے اپنی بیوی پر کسی ناجائز پابندی کو لگائے یا اس کو اس کے خونی رشتوں کے پاس جانے سے روکے. وہ اس کو پابند ہے کہ اگر وہ اپنی بہن کے پاس جانا چاہتی ہے تو اس کو جانے دے, اگر وہ اپنے بھائی سے ملنا چاہتی ہے تو وہ ملنے دے, اگر وہ اپنے ماں باپ کی خدمت کرنا چاہتی ہے تو یہ بھی اس پر لازم ہے کہ وہ اس پر اس قسم کی کوئی بھی پابندی نہ لگائے. تو یہ اس طرح کا جو سلسلہ ناظرین ہم نے شروع کیا ہے, اس میں عام طور وہ باتیں ہم ڈسکس کرتے ہیں, ان پہ ہم روشنی ڈالتے ہیں کہ جو ہمیں بتائی جاتی ہیں اسلام کے حوالے سے, اور اسلام کے طالب علم ہونے کی حیثیت سے ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ان ایشوز پر جو دھول پڑی ہوتی ہے اس کو ہٹائیں اور معاملے کو پوری طرح سے واضح کر کے آپ کے سامنے لے کر آئیں, تاکہ اسلام اپنی واضح شکل اور صاف شکل میں آپ کے سامنے آ سکے اور آپ خود بھی اس سے رہنمائی حاصل کریں, اور باقی جو آپ کے ملنے جلنے والے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو بھی اسلام کا یہ پیغام پہنچا سکیں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.